अस्सलाम वालेकुम। और अब इस स्टोरी के बाद जो अभी अभी आप लोगों ने रात को जो है आप लोगों जिसने से सब्सक्राइब किया हुआ है उसके पास आई होगी। इसके बाद जो है दोस्तों, ये दूसरा बच्चा जिसको बचपन में हो गया और आज तक वो डरता रहता है, यानी बचपन में उसको डरा एक खौफ या एक कोई मतलब ऐसा वाक़या जो डर से मुतल्लिक़ हो वो सामने आया और वो आज तक डरता है। दोस्तों, मेरा भाई जिसकी उम्र अभी तकरीबन अभी नहीं, यानी जो जिस वक्त की मैं स्टोरी कर रही हूँ उस वक्त लगभग 16 साल की थी। तो उसकी एक आदत थी कि चूँकि उन दिनों में पता नहीं क्या हुआ था, हमारे इलाके में सिग्नल जो होते हैं मोबाइल के, ये घरों में बहुत कम आते थे, लोग छतों पे जाते थे। तो वो छत पे गया था, ठीक है। और नेट या शायद ये चीज़ें इतनी जो है, हमारे घर में कोई वाईफाई सिस्टम नहीं था, तो हमारे एक पड़ोसी के घर में नेट लगा हुआ था। तो ये था कि मेरा भाई और वो दोस्त थे, तो उसने मेरे भाई को पासवर्ड दिया था। तो ये होता था कि जब मेरा भाई ऊपर जाता था छत पे, तो वो वाईफाई जो है वो सही काम करती थी उनके मोबाइल पे, लेकिन जब वो नीचे घर में होता था तो फिर नेटवर्क सही नहीं आती थी। तो इसलिए वो जाके छत पे जाता था, और उनका घर बस हमारा और उनका घर साथ साथ में थे, एक ही छोटी सी गली का फासला था। तो मेरा भाई भी ऊपर जाके नेट पे, मतलब लड़के देर तक जागते ना, फेसबुक वगैरह जो भी है गेम्स वगैरह खेलते, तो वो छत पे जाके एक कोने पे बैठ जा रहा था। अच्छा, उस कोने का मैं बताऊं कि सारे घर में वही एक जगह थी ऊपर छत पे जिसमें जो खुला था, और वहाँ पूरे जितने भी खेत थे वो सारे नज़र आते थे, और वहाँ बहुत ताज़ा हवा होती थी। तो ये सख्त सर्दियों का मौसम था, लेकिन वो कहते हैं ना, एक शौक़ होता है कि मेरा भाई जो है हमेशा कंबल या रज़ाई ओढ़ के ऊपर जा रहा था, क्योंकि सख्त सर्दी स्वाद में पड़ती है। दोस्तों, आप इमेजिन नहीं कर सकते कि इनका बड़ा हौसला था जो इस सर्दी में ऊपर जाता था। बंदा घर के अंदर बरामदे में आप नहीं बैठ सकते, आप कपकपाने लगते हैं, इतनी सर्दी होती है। लेकिन वो कहते हैं ना कि ये अपने शौक़ में इतना मगन होता था कि ऊपर जाता था छत पे उस नेट के लिए, और रज़ाई उड़ के वहाँ बैठ जाता था। और ये कहता है कि मुझे वो हवा पसंद होती थी जो उस कोने में आती थी, मैं वहाँ बैठ जाता था। अब मैं अपने मोबाइल में मसरूफ़ था, तो मैंने क्या किया कि थोड़ा बहुत मैंने अपना ध्यान उन खेतों की तरफ किया जो कि जिस पर चाँद की रोशनी पड़ रही थी। और दोस्तों, वैसे भी बंदे को बहुत मज़ा आता है जब पूरी दुनिया सो रही और आपको लगता है कि सिर्फ मैं जाग रहा हूँ। ज़ाहिर सी बात है, रात के अंधेरे में रात के 2 बजे के टाइम गलियाँ सारे सब कुछ सुनसान होता है। अगर कोई जाग भी रहा हो तो अपने घर के अंदर। तो वो कहता है कि मुझे लगता था पूरी दुनिया सो रही है और मैं सिर्फ जाग रहा हूँ, तो मुझे मज़ा आता था और मैं उसी खेतों वगैरह को देख रहा होता था। तो अचानक मुझे उन खेतों में ऐसा कुछ भी नहीं था, लेकिन मुझे एक खौफ फील हुआ, ऐसे ही बस जैसे बाल कड़े नहीं होते, रोंगटे जैसे कहते, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दी और मैं अपने मोबाइल में फिर मसरूफ़। अब थोड़ी देर बाद मैं फिर उन खेतों को देखने लगा, तो मुझे यूँ लगता था जैसे इससे मुझे एक घबराहट सी हो रही है। खैर, जब मेरा ज़्यादा मतलब एक वाइब सी आने लगी थी मुझे, तो मैं उठा और मैंने अपना मोबाइल पकड़ा और बस ये काफ़ी मैं वहाँ बैठा था। तो अब मैं सोने के लिए जा रहा था, नीचे आ रहा था, तो मैं जैसे ही आ रहा था तो मेरे पीछे ऐसे कदमों की आवाज़ आई। तो अब आप लोगों ने बहुत सारी स्टोरीज़ में ये तो सुना होगा कि पीछे कदमों की आवाज़ लेकिन वहाँ कोई नहीं था, पीछे कदमों की आवाज़ लेकिन वहाँ कोई नहीं था। मेरे भाई के साथ ऐसा कुछ नहीं। उसने कहा कि सीन ये था कि मेरे पीछे कदमों की आवाज़ थी, मैंने पीछे देखा तो वाकई वहाँ कुछ भी नहीं था। फिर मैंने सोचा कि जो रज़ाई है ना, वो शायद ज़मीन पर लग रही है, बड़ी है, तो इसकी कशकश की आवाज़ आ रही है। अब मैं फिर सीढ़ियों पर पहुंचा, तो फिर कशकश इस तरह कदमों की आवाज़, तो ये अब थोड़ी नज़दीक थी। तो मैंने फिर देखा और अपनी रज़ाई को देखा, लेकिन वहाँ तो कुछ नहीं था, लेकिन रज़ाई पर मुझे शक था कि ये ज़मीन पर लग रही है जिसकी वजह से कशकश की आवाज़ आ रही है। अब जैसे ही मैं सीढ़ियों पे आया, दोस्तों हंसने की बात नहीं है, लेकिन चूँकि मेरे सामने वो पूरा हमारे घर का वो मंज़र आ रहा है ना, वो सीढ़ियाँ सब कुछ जो मैंने देखी है, तो मुझे इसलिए हंसी आ रही है। वो कहता है कि मुझे ऐसे कॉलर से, पीछे कॉलर से, चूँकि मैंने रज़ाई भी उड़ी थी, तो रज़ाई और कॉलर से मुझे इस तरह किसी ने पकड़ा कॉलर वाली साइड से और यूँ पीछे की तरफ धकेला, यानी पुश किया फिर आगे की तरफ। तो मैं सीढ़ियों से, क्योंकि मैं तो पहले सीढ़ी पर था ना, अब नीचे उतरने वाला था, तो मैं मैंने खुद को सर्दी से बचाने के लिए वो रज़ाई इतनी जो है टाइट मैंने उड़ी थी कि मेरे हाथ, मतलब मैं हाथ वाथ हिलाना चाह रहा था कि मैं ना गिरूं, लेकिन मैं गिरता गया क्योंकि मेरे हाथ जो है वो बंद थे।
مجھے بہت ہنسی آتی ہے اس پہ. ایک وہ موٹا بھی ہے. تو اس نے کہا میں نیچے سیڑھی پر پہنچا اور اگر آپ لوگوں نے وہ سین دیکھا تھا تو میں تو بہت خوفزدہ تھا، لیکن اگر آپ لوگ وہ سین دیکھتے تو آپ لوگ ہنس کے مطلب آپ لوگوں کا برا حال ہوتا ہنسنے کی وجہ سے، کیونکہ میں ڈائریکٹ اٹھا اور میں نے یہ بات تو ہر ایک نے سنی ہوگی کہ پھر پیچھے کبھی مت دیکھنا. تو اس نے کہا کہ میں سمجھا کہ چور ہوگے کچھ بھی ہوگی، لیکن میں پھنس گیا اور میں جلدی اٹھا اور اپنے کمرے کی طرف بھاگا. میں نے پیچھے نہیں دیکھا اور وہاں جلدی سو گیا دروازہ لاک کر کے. اتنا ڈر گیا تھا میں. اور وہ کمبل وغیرہ جو ہے وہ میں نے اتاری، کیونکہ میں بالکل خود کو تیار کر رہا تھا کہ اگر چور ہے تو پھر تو مقابلہ ہونی چاہیے. میں نے تو خود کو بند کیا ہوا ہے بچوں کی طرح. تو یہ اس کے ساتھ یہ سین ہوا تھا. اور دوستو سوچے اس کی اب شادی ہو گئی ہے. یہ اس کی 15-16 سال کی عمر کی کہانی تھی اور اس نے ہم سب سے چھپائی تھی. اس کے بعد یہ چیزیں یہ جہاں جاتا ہے نا اس کے ساتھ یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے اور لے کے بھی آتا ہے. دوستو یہ ایک ریئلٹی ہے کہ آپ کی سنسان جگہ پہ اکثر سٹوریز میں ہوتا ہے کہ جب آپ آتے ہو تو وہ چیز آپ کے ساتھ آ جاتی ہے. تو میرا بھائی ماشاء اللہ شادی شدہ ہے اور ماشاء اللہ سے وائب بھی اس کو ایسی ہی پوزیسٹ ملی ہے. وہ بھی ایسی چترالی علاقوں سے تعلق رکھتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ بچپن میں وہ بھی ڈری تھی اور یہ خوف اب بھی اس کے ساتھ ہے. تو اب میرے بھائی کچھ دن پہلے مجھ سے کہہ رہا تھا کہ یار ہم لوگ سوئے ہوئے تھے نا تو میں جاگ رہا تھا اسی طرح موبائل میں لگا تھا. یہ چیز میں بھول گیا ہوں کیونکہ اب اس کی عمر ماشاء اللہ 30 برس کی ہے. یعنی 15 سال کے ایج میں اس کے ساتھ یہ چیز پیش آئے اور کتنا عرصہ ہو گیا، یعنی 15 سال کا اور عرصہ ہو گیا. 30-31 سال کا ہے میرا بھائی. تو وہ کہتا ہے کہ یار میں اس طرح سو رہا تھا نا تو جو کبٹ ہے ان کے جو ڈریسنگ والی کبٹ ہوتی ہے وہ دور، ان کا کمرہ بہت بڑا ہے سارے گھر میں. دور ایک کونے میں ہمارا کبٹ ہے اور اس کے اوپر ایک شاپر پڑی تھی. وہ شاپر کسی نے میری طرف بیڈ میں پھینک کی جبکہ اس کی وائف اس وقت سو رہی تھی. آپ لوگ سوچیں یعنی ہوا کہاں سے آئی جو اتنا بڑا شاپر اٹھا کے اور پھر اتنا دور، یعنی بیڈ ایک کونے پہ اور کبٹ، یہ بھی نہیں کہ بیڈ اور کبٹ ایک ہی جگہ پہ تو چلو وہ شاید شاپر غلط پڑی تھی تو وہ نیچے بیڈ میں آ گری، ایسا نہیں تھا سین. بیڈ جو ہے نا وہ کتنے فاصلے پر، جیسے آپ جو ہے نا 25 قدم لے اور پھر بیڈ ہے. لیکن یہ چیز اگر گرنی تھی تو نیچے زمین پر گرنی تھی. یہ ایسی ہوا میں آ کے ہمارے بیڈ پہ آ گیا اور اس میں کپڑے تھے 3-4 سوٹ پڑے تھے. اب آپ سوچیں خود. وہ کہتا ہے یہ کیسے ہوا، اس کے پاس خود جواب نہیں، یہ وہاں کیسے آئے. اور میں نے پھر اس نے کہا کہ اپنی وائف کو جگائے نہیں کیونکہ یہ مجھ سے زیادہ ڈر ہے، اس کے ساتھ تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. اس کی ایک الگ کہانیاں ہیں گھر میں بتاؤں گی. تو دوستو جب سے میرا بھائی کے ساتھ یہ ہوا تھا تو اب جب بھی یہ کہیں بھی ہوتا ہے تو ہمارے گھر میں ایسے مما کہتی ہے کہ کشکڑپ کی آوازیں آتی رہتی. میرا بھائی باہر ملک میں ہوتا ہے دبئی میں، لیکن جب بھی یہ آتا ہے تو ہمارے گھر میں الٹ پلٹ. ہاں اور اب تو اگر وہ آئے اور نہ آئے ایک مذاق اور ہنسنے اور ڈرنے کی بات ہے دوستو کہ اب تو ہوتا رہتا ہے کیونکہ ان کی وائف تو ہے یہاں، وہ دبئی نہیں جاتی ان کے ساتھ. تو امی کہتی کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوتا رہتا ہے. یعنی یہ وہ بچپن والی چیزیں ہوتی ہیں. میں نے اس دن سٹوری میں آپ لوگ کو بتایا تھا نا کہ بچپن میں ایک بچے کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے یہ لازمی نہیں کہ ان کے ساتھ آگے چل کر ہوگا، لیکن یہ بھی لازمی نہیں کہ بس وہ نہیں ہوگا. وہ اکثر عموماً ایسے بچوں میں، ایسے لوگوں میں جو بچپن میں یا ان کے ٹین ایج میں اس کے ساتھ کچھ پیش آئے وہ آگے جا کے بھی اس کے ساتھ اکثر ہوتا رہتا ہے، اکثر سے تھوڑا زیادہ. تو یہ سٹوریز تھی میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. تو یہ ایک میں نے وہی سٹوری بتائی جس میں وہ کہہ رہا تھا کہ میں الٹا، کسی نے مجھے الٹا کیا. یہ اس کی بچپن کی کہانی تھی اور وہ آج تک ڈرتا رہتا. اب لوگ کہتے کہ ان لوگوں نے اپنے اوپر ایک وہم سوار کیا ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے. میرا بھائی خود کہتا ہے کہ یار میں دیکھتا رہتا ہوں اور میرے بھائی کی اتنی سٹوریز ہیں اور وہ بھی آپ لوگ کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتی رہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ، فی امان اللہ. اپنا دیر سارا خیال کیجیے اور میرے سٹوریز کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے رہیے تاکہ مجھے تھوڑا سا واچ ٹائم یار آپ لوگوں سے چاہیے. پلیز تھینک یو سو مچ.